बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो का मौजू तालूत और जालूत का वाकया है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि जालूत कौन था और तालूत बादशाह क्यों और कैसे बना, और बनी इसराइल की हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद क्या हालत थी, और अल्लाह ने तालूत की फौज को नहर से पानी पीने से क्यों रोका, और एक ऐसा द्यो कामत शख्स जिसे देखकर 80,000 का लश्कर सहम गया, उस द्यो कामत शख्स को कत्ल करने वाला कौन था और उसने उस शख्स को कैसे कत्ल किया। ये सब सवाल हम आज की वीडियो में मुख्तसरन बयान करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लें, और साथ ही मौजूद बेल के बटन को जरूर दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आप तक पर वक्त पहुंच सके। नाज़रीन, तारीख में ऐसी बहुत सी अजीबो गरीब अक़वाम का जिक्र मिलता है जो निहायत बुलंद और बाला कद कामत की मालिक थी, जिन्हें आज की दुनिया में जायंट्स कहा जाता है। नाज़रीन, इस्लामी तारीख में कौम आद और औज बिन अनक का जिक्र मिलता है, जो दिखते तो इंसानों की तरह थे लेकिन पहाड़ जैसी कदो कामत के मालिक थे। इन्हें जायंट्स में से एक नाम जालूत का भी है, जिसका जिक्र कुरान मजीद में तफसील से मौजूद है, और किताब बाइबल में जालूत को गोलियत के नाम से लिखा गया है। नाज़रीन, जालूत के बारे में जानने से पहले हमें बनी इसराइल के हालात हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कैसे थे जानना जरूरी है। नाज़रीन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल का निजाम कुछ यूं चलता था कि उनकी कौम में हमेशा एक बादशाह होता और एक नबी, जो लोगों को हदायत और दीनी अमवार की रहनुमाई किया करता। इस कौम का दस्तूर कुछ यूं था कि बादशाही हमेशा यहूदा इब्न याकूब के खानदान में रहती और नबूवत हमेशा लावी बिन याकूब के औलाद में रहती। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद कुछ जमाना तक तो बनी इसराइल राह हक पर रहे थे, लेकिन फिर शिरक व बिद्दत में पड़ गए, मगर ताहम इनमें पे दर पे अंबिया माबूस होते रहे, यहाँ तक कि बनी इसराइल की बेबाकियां हद से गुजर गईं, तो अल्लाह ताला ने इनके दुश्मनों को इन पर गालिब कर दिया। पहले पहल तो ये कौम ताबूते सकीना की मौजूदगी में बाइसे गलबा होती थी, मगर इस कौम की सरकशी और बदतरीन गुनाहों की वजह से अल्लाह जल्ले शाना की ये नेमत भी इनके हाथों छिन गई और नबूवत भी इनके घर से खत्म हो गई। लावी जिनकी औलाद में पैगंबरी की नस्ल चली आ रही थी, वो सब की सब जंगों में खत्म हो गए, और उनमें सिर्फ एक आमला औरत रह गई थी। इनके खावंद भी कत्ल हो चुके थे। बनी इसराइल अल्लाह से दुआ करते कि अल्लाह इन्हें लड़का दे और वो नबी बने, और वो खुद भी अल्लाह के हुजूर दुआएं करती रहती थीं, जो अल्लाह ने कबूल कर ली, और इन्हें एक लड़के से नवाजा जिसका नाम शमूएल अलैहिस्सलाम रखा गया, जो बाद में नबूवत के ओहदे पर फाइज भी हुए। नाज़रीन, उस वक्त बनी इसराइल के पड़ोस में एक किनानी कौम आबाद थी, जिसने बनी इसराइल पर लूट मार और हमले करने शुरू कर दिए। इस किनानी कौम का एक बादशाह जालूत था। नाज़रीन, जालूत ने बनी इसराइल की जमीनें छीनकर इन्हें मगलूब बना दिया था, और बनी इसराइल के बहुत से सरदारों को कत्ल कर दिया और बहुत से लोगों को कैद कर लिया। कहा जाता है कि इसी कौम ने बनी इसराइल से ताबूते सकीना भी छीन लिया था, क्योंकि यहूदियों के लिए ये बड़ी बाबरकत संदूक थी। नाज़रीन, इस संदूक के छिन जाने की वजह से बनी इसराइल की हालत बद से बदतर हो गई और दुश्मन भी इन पर गालिब आ गया। इधर जब हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम नबूवत की उम्र को पहुंचे तो आपने अपनी कौम को दावत दी, तो आप अलैहिस्सलाम की कौम यानी बनी इसराइल ने आपसे दरख्वास्त की कि किसी को हमारा बादशाह मुकर्रर करें, ताकि हम उसकी मातहती में जंग लड़े और अपना खोया हुआ वकार वापस हासिल कर सकें। जब हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने उनकी ख्वाहिश के मुताबिक बाहुक्म इलाही हजरत तालूत को बादशाही के लिए पेश किया, जो कि शाही खानदान से ना थे। कहा जाता है कि हजरत तालूत बहुत ही गरीब और मुफलिस थे। वो चमड़ा पकाकर और बकरियां चराकर गुजारा किया करते थे। नाज़रीन, इसी वजह से बनी इसराइल ने एतराज किया कि तालूत शाही खानदान से नहीं, लिहाजा ये कैसे हमारा बादशाह हो सकता है। इससे ज्यादा तो बादशाही के हकदार हम लोग हैं, क्योंकि हम तो शाही खानदान से हैं और ये मुफलिस है। नाज़रीन, बनी इसराइल के इन एतराजात पर हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये तायुन मेरी राय से नहीं है जिसमें मैं रद्दो बदल कर सकूं। ये तो अल्लाह ताला का हुक्म है
جس کی بجاوری ضروری ہے، پھر ظاہراً بھی تم میں سب سے زیادہ قوی اور طاقتور اور لڑائی کے فنون سے پوری طرح واقف یہی ہے۔ ویسے بھی اللہ جسے چاہے ملک دے، کیونکہ وہ علم و حکمت والا، رافس اور رحمت والا ہے۔ ناظرین، جب یہ قوم اپنی ہٹ درمی پر قائم رہی تو حضرت شموئیل علیہ السلام نے کہا کہ اس کی بادشاہی کی نشانی یہ ہے کہ وہ تابوت سکینہ تمہارے پاس واپس آ جائے گا، جیسے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 248 میں ہے۔ ان کے نبی نے انہیں پھر کہا کہ ان کی بادشاہت کی ظاہری نشانی یہ ہے کہ وہ تمہارے پاس وہ صندوق آ جائے گا جس میں تمہارے رب کی طرف سے دل جمی اور آل موسیٰ اور آل ہارون کا بقیہ ترکہ ہے۔ فرشتے اسے اٹھا کر لائیں گے، یقیناً یہ تو تمہارے لیے کھلی دلیل ہے اگر ایماندار ہو۔ ناظرین، لہٰذا طالوت کے بادشاہ بننے کے بعد وعدے کے مطابق تابوت سکینہ انہیں واپس مل گیا تو بنی اسرائیل نے بھی طالوت کو بادشاہ تسلیم کر لیا۔ ناظرین، طالوت نے بادشاہ بننے کے بعد بنی اسرائیل کے لوگوں کو جالوت کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کے لیے تیار کیا تو وہ انہیں لے کر جنگ کے لیے چل پڑے۔ حضرت سعدی رحمت اللہ علیہ کے قول کے مطابق طالوت کے لشکر کی تعداد 80,000 تھی۔ راستے میں طالوت نے اپنے لشکر سے کہا کہ اللہ تمہیں ایک نہر سے آزمانے والا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق یہ نہر اردن اور فلسطین کے درمیان موجود تھی۔ اس نہر کا نام نہر الشریعہ تھا۔ ناظرین، طالوت نے انہیں ہوشیار کر دیا تھا کہ وہ اس نہر کا پانی نہ پیئیں۔ ایک آدھا گھونٹ اگر کسی نے پی لیا تو کچھ حرج نہیں، جیسے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 249 میں ہے۔ جب طالوت لشکروں کو لے کر نکلے تو کہا، سنو، اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک نہر سے آزمانے والا ہے، جس نے اس میں سے پانی پی لیا وہ میرا نہیں، اور جو اسے نہ چکھے وہ میرا ہے۔ ہاں، یہ اور بات ہے کہ وہ اپنے ہاتھ سے ایک چلو بھر لے، لیکن سوائے چند کے سب نے پی لیا۔ ناظرین، یہ طالوت کے لشکر کے لیے سخت آزمائش کا مرحلہ تھا۔ جب یہ لوگ نہر کے پاس پہنچے تو پیاس کی شدت کو تاب میں لا لاتے ہوئے یہ لوگ نہر پر جھک پڑے اور خوب بھیٹ بھر کر پانی پیا، مگر کچھ لوگ ایسے پختہ ایمان والے تھے کہ جنہوں نے حکم کے مطابق ایک چلو پانی پیا۔ ناظرین، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق ایک چلو پانی پینے والوں کی تو پیاس بجھ گئی اور وہ جنگ میں بھی شامل ہوئے، لیکن پوری پیاس بجھانے والوں کی نہ تو پیاس بجھی نہ وہ قابل جہاد رہے۔ حضرت سعدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 80,000 کے لشکر میں سے 76,000 نے پانی پی لیا اور صرف 4,000 آدمی حقیقی فرمانبردار نکلے۔ ناظرین، ایک روایت کے مطابق اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے تھے کہ بدر کی لڑائی والے دن ہماری تعداد اتنی ہی تھی جتنی تعداد حضرت طالوت بادشاہ کی اس فرمانبرداری لشکر کی تھی، یعنی کہ 313۔ ناظرین، جب طالوت بادشاہ کے لشکر نے اس نہر کا پانی پی لیا تو نہر پار کرتے ہوئے ان کے حوصلے پست ہو گئے اور نہایت بزدلانہ پن سے انہوں نے جہاد سے انکار کر دیا اور صاف کہنے لگے، آج تو ہم جالوت کے لشکر سے لڑنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ لہٰذا حضرت طالوت بادشاہ اپنے فرمانبرداری لشکر کو لے کر میدان جنگ پہنچے۔ ناظرین، جب طالوت بادشاہ اپنی فوج کو لے کر میدان جنگ میں پہنچے تو وہ جالوت اور اس کی فوج کو دیکھ کر سہم گئے اور اللہ کے حضور گڑ گڑا کر دعائیں کرنے لگے، جو قرآن مجید میں اس طرح بیان ہے، اے پروردگار، ہمیں صبر و ثابت قدمی دے اور قوم کفار پر ہماری مدد فرما۔ چنانچہ ان کی عاجزانہ اور مخلصانہ دعائیں قبول ہوئیں۔ اللہ کی مدد نازل ہونے سے ان کے لشکر نے جالوت کے لشکر کو تہس نہس کر دیا اور حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں مخالفین کا سردار اور سرتاج جالوت مارا گیا۔ ناظرین، اسرائیلی روایتوں میں آتا ہے کہ جنگ شروع ہونے سے پہلے حضرت طالوت بادشاہ نے اعلان کیا تھا کہ جو جالوت کو مارے گا میں اس سے اپنی بیٹی کا نکاح کروں گا اور اسے اپنا آدھا مال بھی دوں گا اور اپنی آدھی حکومت بھی دوں گا۔ حضرت داؤد علیہ السلام جو اس وقت بہت کم عمر تھے لیکن غلیل چلانے میں کافی مہارت رکھتے تھے، میدان جنگ میں آئے اور جالوت کو لڑائی کے لیے للکارا اور اپنی فلاخن میں سے ایک پتھر رکھ کر جالوت پر چلایا، جو سیدھا جالوت کے سر اور ناک کے درمیان لگا، جس سے جالوت اسی وقت مارا گیا۔
नाजरीन, इस तरह हजरत तालूत बादशाह ने वादे के मुताबिक उनसे अपनी बेटी का निकाह किया और अपनी आधी सल्तनत भी उन्हें अता की। बादशाह जब तालूत बादशाह की वफात हुई तो बिल आखिर तमाम सल्तनत के मुस्तकिल बादशाह हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हुए और परवरदिगार आलम की तरफ से नबूवत जैसी जबरदस्त नेमत अता हुई। नाज़रीन, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम के बाद पैगंबर भी बने और बादशाह भी। उम्मीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर करें और ऐसी मजीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज।